अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, आपका बहुत बहुत शुक्रिया दोबारा रीजॉइन करने के लिए। आज हम अपनी वीडियो में दो मौज़ूआत लेकर आए हैं, दो सवाल लेकर आए हैं। मौजू एक ही होगा नमाज। पहला सवाल सर बहादुर खान साहब से ये होगा कि नमाज के अहमियत, नमाज के अहकामात कुरान में 700 मरतबा आए हैं। आज हम बात करेंगे नमाज के तिब्बी फ़वाइद और रूहानी फ़वाइद क्या हैं। और ये सवाल भी होगा इसी के साथ कि आज का मुसलमान इतनी बड़ी इबादत को, इतनी बड़ी अहम चीज़ को नहीं समझ पा रहा, हालांकि साइंस भी इस चीज़ को मान गई है। और इसके अलावा मेरा दूसरा सवाल सर से होगा कि वज़ू, सजदा और रुकू का जो तरीका है, ये कुरान की किन सूरतों में बयान किया गया है, उस पर भी मुफस्सल गुफ्तगू होगी इंशाअल्लाह ताला। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। सर मेरा पहला सवाल आपने जान लिया, तिब्बी फ़वाइद, रूहानी फ़वाइद नमाज के क्या हैं और जिनसे आज का मुसलमान बिल्कुल बेखबर है, आप क्या पैगाम देंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। सबसे पहली बात तो ये है कि बहुत बड़ा हुक्म है अल्लाह पाक का, नमाज 700 मरतबा, 700 दफ़ा, यानी 67 दफ़ा ज़कात के साथ हुक्म आया, अस्सला व ज़का, अस्सला व ज़का। एक ही हुक्म होता, अल्लाह पाक एक ही दफ़ा फरमा दे कि नमाज पढ़ो। 700 दफ़ा ये मुबालगा है, इसमें बार बार ताकीद की गई है। किस वजह से? कि ये कितनी बड़ी इबादत है और जिससे आज का मुसलमान महरूम है। आपके सवाल के जवाब तक जाने से पहले मेरे जहन में एक बात आती है जी, कि तारीफ वो है कि दुश्मन करे। जी हाँ, बिल्कुल। यानी जिस चीज़ से मुसलमान महरूम है, यानी नॉन मुस्लिम साइंटिस्ट वहाँ तक पहुँच गए और ऑब्ज़र्व किया कि ये मुसलमानों के यहाँ नमाज इतनी मुक़द्दस और इतनी ज़बरदस्त इबादत है जी, इन पर अमल पैरा न होने की वजह से मुसलमान होकर मुसलमान के लिए इतनी मुश्किलात। अल्लाह। इनमें से एक आर्टिकल मेरे जहन में आता है, एक साइंटिस्ट है डॉक्टर ली जी, उसका आर्टिकल गूगल पर भी मौजूद है और उसके आर्टिकल का नाम है कि द इफेक्ट ऑफ प्रेयर एंड स्लीप क्वालिटी। ये उसका आर्टिकल है। उसने ये साबित करने की कोशिश की है कि दुनिया में वाहिद एक इबादत वो सिर्फ और सिर्फ नमाज है जिसके बाद इंसान को पुरसुकून नींद आती है। दुनिया की जितने भी आप डोज इस्तेमाल करें, जितने भी आप मंशियात लोग इस्तेमाल करें, ड्रग्स इस्तेमाल करते हैं, यानी कम अज़ कम $95 बिलियन सालाना लोगों की सुकून और नींद न आने पर जो डोज जो है वेस्ट में इस्तेमाल किया जाता है। उन्होंने कहा इस चीज़ से छुटकारा हासिल करने के लिए उनका आर्टिकल मौजूद है। बेहतरीन सेहत के लिए पुरसुकून नींद का होना बहुत ज़रूरी है। पुरसुकून नींद के लिए जो है नमाज का कायम करना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक और साइंटिस्ट मेरे जहन में आ रहा है, डॉक्टर मैकेन नाम है, डॉक्टर मैकेन, वो उसका आर्टिकल भी मौजूद है। उसमें उन्होंने कहा कि द प्रेयर एंड इम्यून फंक्शन। अच्छा, वो ये कि उसमें उस आर्टिकल में उसने ये साबित करने की कोशिश की है कि नमाज ही वाहिद ऐसी इबादत है कि जिससे इंसान का इम्यूनिटी सिस्टम क़ुव्वत मुदाफ़अत बढ़ जाता है। ये कहता है मेरी विल पावर के मैं कल ये करूँगा, फिर बाद हम बड़े बड़े प्लान करते हैं, नया साल आता है हम प्लान करते हैं ये कर, लेकिन 10% भी उसका टच नहीं कर सकते, 5% भी नहीं कर सकते। बिल्कुल। सेकंड, नमाज पढ़ने से क़ुव्वत मुदाफ़अत बढ़ जाती है। किसी नेकी की तरफ, किसी काम को करने के लिए आपके अंदर जो एनर्जी है जो डेवलप होती है, उस काम को मुकम्मल तौर पर कवर करने के लिए एक ही तरीका कहते हैं वो नमाज पढ़ने से। माशाअल्लाह। एक और, चूंकि बहुत ज़्यादा साइंटिस्ट के नाम हैं, एक और साइंटिस्ट का नाम मैं लेता हूँ जो रिसेंटली अभी उन्होंने कहा, तो साइंटिस्ट का नाम है डॉक्टर कोइन। ठीक। इसके आर्टिकल का ये भी गूगल पर मौजूद है, काफ़ी अरसे पहले मैंने पढ़ा था। तो उसने उस आर्टिकल का नाम है द रिलीजियस कॉपी। द रिलीजियस कॉपी। उसने कहा दुनिया में जितनी भी टेंशन्स हैं, चाहे फोबिया है, चाहे स्ट्रेस है, उसका वाहिद इलाज सिर्फ और सिर्फ नमाज में मौजूद है। अब इन सारी बातों के बाद जी, अब आप दुनिया में मुसलमान देख रहे हैं कि 95% मुसलमान नमाज नहीं पढ़ते। ये तो मैंने बहुत कम गिनवाया है। उन्होंने इन आर्टिकल्स में यहाँ तक कहा है कि इंसान की ओबेसिटी, मोटापा, इंसान का वजन जो घटता है वो नमाज की पाबंदी की वजह से वो घट जाएगा।
یہاں تک کہا ہے کہ انسان کی جو میموری ہے اور انسان کا جو میموری فنکشن ہے وہ زیادہ تیز ہو جاتا ہے، ڈیولپ ہو جاتا ہے نماز کے ادا کرنے سے۔ یہ سارے طبی فوائد ہیں نماز کے۔ اب ایک ہی حکم اللہ پاک کا کافی۔ آپ ایک کوشچن میں آپ سے کرتا ہوں جی کہ آپ کو پچھلی ویڈیو میں نے کہا تھا کہ شیطان نے 6 لاکھ سال عبادت کی تھی، جی ہاں، تو ایسا کون سا کام تھا کہ شیطان نے کیا اور اس کے بعد وہ مردود ہو گیا؟ کوئی زنا کی تھی، جی نہیں، کوئی رشوت، کوئی سود کا بازار گرم، کیا نہیں، تھا؟ اس نے حکم عدولی کی، سجدے کا انکار کیا۔ سجدے کا انکار کیا۔ یعنی میرے اور دوسرے مخلوقات میں آپ کو آج بہت پیاری بات بتاؤں آپ کی برکت سے، پوری کائنات، الم تر ان اللہ یسجد لہ من فی السماوات و من فی الارض، اللہ پاک فرماتے تم دیکھتے نہیں ہو زمین اور آسمان میں جو کچھ ہے اللہ کو یاد کر رہا ہے، بالکل ایسا پتھر ہو، پہاڑ ہو، پتھر ہو، پرندے ہو، درندے ہے، اللہ پاک فرماتا ہے ہر چیز مجھے یاد کرتی ہے۔ اس پر میں نے غور و فکر کیا، جتنے بھی درخت ہیں وہ سارے قیام کی شکل میں نماز پڑھ رہے ہیں، جتنے بھی فرشتے ہیں سارے رکوع کی شکل میں، جتنے بھی کیڑے مکوڑے ہیں خزندے یہ سجدے کی شکل میں، جتنے بھی پہاڑ ہیں وہ عطایات کی شکل میں۔ اٹ مینس کہ الم تر ان اللہ یسجد لہ من فی السماوات و من فی الارض، پوری کائنات اللہ کو سجدہ کر رہا ہے۔ بالکل اب ان سب کی نمازوں کو کور کر کے اللہ پاک نے ہمیں ایک نماز دی، اور جس سے آج کا مسلمان جو ہے غافل ہے۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ مسلمان مغلوب کیوں ہیں؟ اس لیے مغلوب ہے کہ وہ اس اتنی مقدس عبادت سے جو وہ محروم ہے۔ خنزیر کا نام کوئی لینا پسند نہیں کرتا، بالکل ایسے ہی۔ پتہ ہے خنزیر صبح صبح اللہ کو کیا کہتا ہے؟ جی میں کام پٹتا ہوں ایسی بات سے، میں بار بار اس بات کو سوچو، کافی دفعہ پڑھی بھی یہ بات۔ اچھا، خنزیر صبح صبح اللہ پاک کو کہتا ہے اے اللہ پاک بے نمازی کو میرے متھے نہ لگانا، اللہ میرے اور بے نمازی کا آمنا سامنا نہ ہو۔ اللہ اکبر۔ اور ایک امام نے یہاں تک لکھا ہے کہ بے نمازی کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہ کیا جائے۔ اوہو، ایک امام نے یہاں تک فتویٰ دیا ہے، لکھا ہے کہ بے نمازی واجب القتل ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا جو ایک نماز قضا کرتا ہے وہ 2,40,000 سال جہنم میں جلے گا، اور جہنم کا ایک دن 1000 سال کا ہے، کیونکہ اللہ پاک وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، ہم نے تمہیں اس لیے پیدا کیا تاکہ تم میری عبادت کرو۔ کتنی عجیب سی بات ہے کہ وہ فجر جس میں کتا بھی جاگ رہا ہے، جس میں خنزیر بھی جاگ رہا ہے، جس میں گدھا گھوڑا سب جاگ رہے ہیں، اشرف المخلوقات انسان مسلمان سو رہا ہے، اس کی آنکھیں بیدار نہیں ہو رہی، کیا دل بیدار؟ کیونکہ دل بیدار ہاں، تو دل پر محنت بھی تو نہیں ہوئی نا۔ جی دیکھو پتھر پر محنت کرتے کرتے دل بھی پتھر ہو گیا، مشین پر محنت کرتے کرتے دل بھی مشین ہو گیا۔ یعنی اس کی سمجھ میں، روحانیت سمجھ میں نہیں آتی۔ سر آپ نے کتنے، آپ تو خود ٹیچر ہیں، ایجوکیشنسٹ ہیں، آپ نے کتنے لوگوں کو دیکھا ہے اس کے سامنے آپ بہت پیاری خوبصورت سی حدیث پڑھ لیتے ہو، ایسے دیکھ رہے ہوتے، اس کا دل نہیں ہلتا، اس کا دل نہیں ہلتا، دل مردہ ہو چکے۔ یعنی دل اس لیے مردہ ہوتا ہے کیونکہ مشین پر محنت ہوگی نا۔ بالکل صحیح۔ اب وہ اگر وہ اللہ پر محنت کرتے تو دل اللہ اللہ بولتا۔ میں آپ کو ایک عجیب سی بات بتاتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا شفیق اور مہربان رسول، جس کے بارے میں اللہ پاک خود فرماتا ہے فلا تذهب نفسك علیہم حسرات، حسرت نہیں کہا، حسرات، او میرے نبی کہیں تو آہیں بھرتا بھرتا فوت نہ ہو جائے ان ظالموں کی خاطر۔ وہ اتنا شفیق جس نے اپنے آنسوں سے مدینہ منورہ کی پتریلی زمین کو تر کر دیا۔ جی اگلا پیج دیکھیں، وہ یہ فرما رہا ہے کہ میرا جی چاہتا ہے کہ میں چند نوجوانوں کو اکٹھا کروں، جی لکڑیاں جمع کروں اور ان لوگوں کے گھروں کو آگ لگا دوں جو بلا عذر گھروں میں نماز پڑھتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ تو جب نبی یہ فرما رہا ہے ان لوگوں کو کے گھروں کو آگ لگا دو، تو آپ بتائیں آپ کو کون سی چیز سکون دے گی؟ کہاں سے پھر خیر کے پروگرام نشر ہوں گے؟ آخری بات کرتا ہوں پھر آپ کے دوسرے سوال کی طرف میں چلتا ہوں کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا سب سے بڑا ظالم، صحابہ حیران ہو یا رسول اللہ کون؟
आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो हम जालिम किसको कहते हैं? जुल्म करने वाले। जिसने हमारी ज़मीन हड़प की, कब्ज़ा माफिया, जिसने हमें कत्ल किया, हमें गाली दी। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया सबसे बड़ा जालिम वो है जिसने अज़ान की आवाज़ सुनी और मस्जिद को ना गया। अल्लाह अकबर, सबसे बड़ा जालिम। सबसे बड़ा जालिम है। और इसी तनाजुर में फिर नमाज के तरीके की तरफ सर आ जाते हैं कि नमाज का तस्करा और नमाज की अहमियत अगर हम समझ भी जाएं तो नमाज के तरीके के बारे में, वज़ू, रुकू, सजूद, इसके बारे में कुरान में किन सूरतों में दर्ज है और क्या नमाज का तरीका कुरान हमें बताता है? अच्छा, कुरान तफसील नहीं बताता। अच्छा, कुरान जामे अंदाज में बताता है, कुरान उसूल बताता है। सही। जितने भी अवामिर है वो कुरान में अलिफ लाम के साथ है, ठीक है। तरीका मनसूस बताएगा कौन? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप अल्लाह पाक ने फरमाया अल हज अलिफ लाम के साथ मौजूद है, तरीका बताएगा रसूलुल्लाह। सलातुन नहीं है, अस्सला है, सही, ठीक है। तरीका मनसूस, ये फर्ज है, बताएगा कौन? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताएगा। यहाँ तक कि लोगों को दीन की बात आपने तामुरून बिल मारूफ व तनहौन अनिल मुनकर, तरीका कौन बताएगा? मन सलका तरीकन, तरीकन ये नबी आपको बताएगा कि किस तरह करें। वो मदऊ के अहवाल चेंज होते रहते। इसी तरह नमाज कुरान में ये आया है वर्कऊ मार राकिईन, रुकू वालों के साथ रुकू किया करो। जामे अंदाज में तफसील रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको बताएगा। इसी तरह आप अल्लाह पाक ने फरमाया अस्सला, नमाज पढ़ो, तरीका कौन बताए? आप अलैहिस्सलाम बताएंगे। फ़ग़सिलू वुजूहकुम व अयदीकुम, वज़ू के 4 फ़राइज़ कुरान मजीद से साबित है, लेकिन आपने वज़ू कैसे करना है जी, वो आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताएगा। बात यह है कि चूंकि नमाज इतना कि नमाज जन्नत की कुंजी है, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया अस्सलातु मिफ्ताहुल जन्नह, नमाज जन्नत की कुंजी है। वो मिफ्ताहुस सलातु तुहूर, अब नमाज की कुंजी वज़ू है, तो नमाज में आपने दाखिल होना है तो एक दफ़ा आपको वज़ू करना है। दुनिया की जितनी भी रिसर्च इस पर हुई है, ये इस चैनल की बरकत से मैं अल्लाह पाक का बहुत शुक्र अदा करता हूँ कि उसने मुझे तौफीक दी कि मैं मुसलमानों को और दुनिया में जहाँ जहाँ लोग हैं, मुमकिन है उनमें से किसी को पता होगा, खबर होगी, लेकिन जिनको खबर नहीं है उनको बता रहा हूँ, और जिनको खबर है थोड़ा सा मॉडिफाई कर रहा हूँ कि दुनिया के सारे माहिर नफ्सियात पता है क्या कहते हैं जी, कि ऐसा मरीज़ जो नफ्सियात का मरीज़ हो, ऐसा मरीज़ जो नफ्सियाती तौर पर मरीज़ हो, अगर रोज़ाना उसके कान, उसके हाथ, उसका मुंह, उसका चेहरा, उसके हाथ, उसके पाँव रोज़ाना डेली बेसिस पर अगर धो लिए जाएं तो ये नफ्सियाती अमराज से उसको ज़बरदस्त अफाका होता है माशाअल्लाह। अच्छा, ये तो सिर्फ धोने से। जर्मनी के एक बहुत माहिर नफ्सियात है, वो जर्मनी के एक बहुत बड़े सेमिनार में लोगों से ये कहने लगा कि मैंने बहुत ज़्यादा जो ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर के जितने भी मरीज़ हैं, जिसको ओसीडी बोलते हैं, उन्होंने कहा ये मैंने वाटर थेरेपी से ठीक किया है। अब वाटर थेरेपी या हाइड्रोथेरेपी, इनसे मैंने ठीक किया। क्या है कि उनके आंख, उनके कान, उनके नाक, उनके हाथ और पाँव, ये जो है आपने धोने होते हैं। तो एक चाइनीज़ मेडिसिन के मुताबिक एक बहुत बड़ी बात अल्लाह पाक ने अभी मेरे दिल में डाल दी, वो ये कहता है कि इंसान के जिस्म के अंदर 700 एक्टिव स्पॉट्स मौजूद होते हैं। कितने? 700 एक्टिव स्पॉट्स जो है मौजूद होते हैं। उनमें से 66 स्पॉट्स ऐसे हैं कि जो रिफ्लेक्सोथेरेपी का काम देते हैं। सर बहुत अहम बात है, आपको मजे की बात बताऊं, 66 स्पॉट्स में से 61 स्पॉट्स ऐसे हैं कि जो वज़ू के जोन में आते हैं। सुभान अल्लाह। यानी हम जब वज़ू करते हैं वग़सिलू वुजूहकुम व अयदीकुम, ओके, पाँव धोते इलल मराफ़िक़, इन सारे वज़ू के दौरान वो 61 स्पॉट जो है गीले हो जाते हैं, जिसे वो रिफ्लेक्सोथेरेपी यानी वो मरीजों का इलाज करते हैं। सुभान अल्लाह। तो अब आप ज़रा सोचें कि दुनिया में जितने भी जो सूरज की जहरीली शुआएं इंसानों के जिस्म तक पहुंचे, इसका वाहिद इलाज यानी साइंटिस्ट ने जो है वज़ू बता दिए हैं, क्योंकि आपका जिस्म जो है तर रहता है। कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब इंसान सजदा करता है तो गोया उसने अपना सर अल्लाह पाक के कदमों में रखा है। यानी फिर आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि
سجدہ ایسی چیز ہے کہ جس میں انسان سب سے زیادہ اللہ پاک کے جب قریب ہوتا ہے تو وہ سجدے ہی کی حالت میں ہوتا ہے. تو اس کے بے شمار جب میں نے پڑھا اس کے تو سائنٹیفک فوائد بھی بہت ہیں. اچھا میرے لیے سائنٹیفک فائدے سے زیادہ یہ کہ قرب الہی ہے کہ میں اللہ مطلب میرا سر اللہ پاک کے قدموں میں موجود ہوں اور میں وہ انوارات اور فیضان اپنے اندر جو ہے جذب کر رہا ہوں. اور میرا تعلق اللہ پاک سے ہو. مومن کی معراج ہے, اللہ سے روزانہ کنورسیشن ہے, ملاقات. انسان مسلمان کا تو ٹارگیٹ ہی یہی ہے نا. جب میں نے سوچا کہ مسلمان اس چیز سے محروم کیوں ہے, اس کی تو طبی فوائد بھی بہت ہیں. اگر انسان صرف طبی فوائد کو دیکھے, میڈیکل جو بینیفٹس ہوتے ہیں اس کو صرف دیکھے, تو اس لالچ میں اگر آ جائے تو کوئی بھی نماز قضا نہیں کرے گا. یہ جب بھی انسان سجدے کی حالت میں ہو, انسان جب سجدے کی حالت میں, وہ سجدہ جب وہ بہت لمبا کر لیتا ہے تو انسان کے جسم کے جتنے بھی اعضاء ہیں وہ فورس آف گریوٹی کی وجہ سے کھنچتے چلے جاتے ہیں. جو آپ کے جوڑوں میں اعضاء میں جو پین ہوتا ہے اس کو گریوٹی اپنی طرف کھینچ رہی ہوتی ہے, اور کھینچتے کھینچتے اس کے جسم کے اندر سے جتنا پین ہے وہ باہر نکال دیتا ہے. انسان کی جو پوزیشن ہے ہمیشہ جو ہے برین اوپر ہوتا ہے اور ہارٹ نیچے ہوتا ہے. تو یہ لازمی ہے کہ ہارٹ ایک دفعہ دل سے اوپر چلا جائے. لیکن جب ہم رکوع میں چلے جاتے ہیں تو وہاں پر ایکول ہو جاتا ہے کہ ہارٹ اور برین, دل اور دماغ یہ دونوں ایکول ہو جاتے ہیں. لیکن واحد نماز میں ایک ایسی پوزیشن ہے جہاں پر دل اوپر ہو جاتا ہے اور برین وہ نیچے ہو جاتے ہیں. وہ کون سی حالت ہے؟ اور صرف سجدے کی حالت ہوتی ہے, اور اس دوران دل بہت زیادہ خوش ہوتا ہے. تو ہمارا سجدے کی حالت میں چونکہ ہماری باڈی کا 20% بلڈ جو ہے وہ ریکوائرڈ ہے کس کے لیے؟ برین کے لیے. اور ہمارے جسم کے پوری باڈی کو کنٹرول کرتا ہے ہمارا برین, لہٰذا اس کے لیے بلڈ کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. تو یہ سجدے کی واحد حالت ہے جس میں برین نیچے ہو جاتا ہے اور پورا کا پورا خون وہ سپلائی ہوتا ہے برین کی طرف, جس کی وجہ سے وہ ایکٹیو ہوتا ہے, نارمل ہو جاتا ہے, انرجیٹک ہو جاتا ہے, جس سے انسان کے چہرے پر جو ہے تازگی آ جاتی ہے, انسان کے چہرے پر جو ہے وہ خشیت آ جاتی ہے, انسان کے چہرے پر جو ہے رونق آ جاتی ہے, انسان کے جسم سے چہرے سے جو ہے وہ جھریاں جو ہے ختم ہو جاتی ہیں. تو اب کون ایسا مسلمان نادان ہوگا کہ اتنی صفات کے بعد اور اتنی جو ہے ایڈوانٹیجز کے بعد, اتنی کامیابیوں کے بعد بھی وہ خشیت الہی سے بھی دور ہو, انوارات سے بھی دور ہو, میڈیکل فوائد سے بھی دور ہو,